दोस्तों, या रब्बना का वजीफा तो आपने जिंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा और अलिफ लाम मीम का वजीफा भी पढ़ा होगा, लेकिन आज आपको एक ऐसा छोटा सा अमल बतलाऊंगा कि जिसको पढ़ने वाला आज तक कभी नाउम्मीदी का सामना नहीं करता। यानी कि हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर यह वजीफा पढ़ते ही हर तरह की मुश्किल, हर तरह की परेशानी अल्लाह पाक के हुक्म से फौरन दूर हो जाती है। वो ज़ाहिब पढ़ पढ़ के थक जाने वाला इस अमल को पढ़ने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा कर जाता है कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। आज आप शदीद मुश्किलात में हो, बीमारियों में हो, परेशानों में हो, कर्जों में हो, बाल बाल अगर कर्जों में जकड़ा हुआ है, पूरी दुनिया ने अगर साथियों भाइयों बहनों अगर तुम्हारा साथ छोड़ दिया है, तो आज बिल्कुल भी हिम्मत ना हारिएगा, बिल्कुल हिम्मत ना हारिएगा। इस अमल को गुर्बत और गरीबी का आखिरी हल समझकर साथियों भाइयों बहनों घर में, दफ्तर में, ऑफिस में, जहां दिल करे कोशिश करना जैसे ही आज मेरी वीडियो आए दुनिया के किसी कोने में मौजूद हो, फौरी तौर पर इस अमल को पढ़ लेना। ये अमल साथियों भाइयों बहनों बंद कारोबार को चला देगा। यानी कि जो कारोबार बंद हो गए हैं, तबाह हो गए हैं, सिर्फ अगर दुकान पर बैठकर कारोबारी जगह पर इस अमल को पढ़ लो, यकीन मानिए कारोबारी जगह पर ग्राहकों की लाइनें लग जाएगी, कारोबार में बरकत होंगी, अल्लाह पाक रिज़्क में इजाफा कर देगा। अगर मेरी बहनें चाहें तो अपने शोहरों के लिए पढ़ लें, अपने भाइयों के लिए पढ़ लें, अपने बाप के लिए पढ़ लें, अपने बेटों के लिए पढ़ लें, भाई मेरे चाहें तो अपने लिए खुद पढ़ लें। ये अमल आपको मनपसंद नौकरी चाहिए इसके लिए पढ़ लें, जॉब के लिए पढ़ लें, मनपसंद रिश्ते के लिए पढ़ लें, बे औलाद भी पढ़ लें, कर्जों में डूबा हुआ पढ़ ले, बड़ी से बड़ी बीमारी के लिए पढ़ ले, घर में फिक्र और फाकों को ख़त्म करने के लिए पढ़ ले, घर से तमाम तंग दस्तियाँ, बदनजरी, अमल, बंदिश, जादू तक के असरात को ख़त्म करने के लिए अमल पढ़ ले। ये अमल आप लोग सुनेंगे दोस्तों भाइयों बहनों तो आप लोगों को खुद आप हैरान रह जाएंगे। आप ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है, क्योंकि ये अमल हर दुख की दवा है। ये हर परेशानी को, हर मुसीबत को अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी तौर पर दूर कर देता है। वज़ाहिब पढ़ पढ़ के थक जाने वाला इस अमल को पढ़ते ही अल्लाह का शुक्र अदा कर जाता है कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। आज अगर पूरी दुनिया ने साथियों दोस्तों भाइयों बहनों तुम्हें जलील और रुस्वा कर दिया है, पूरी दुनिया ने अगर तुम्हारा साथ छोड़ दिया है, तो हिम्मत बिल्कुल न हारना, हौसला बिल्कुल न हारना। आज अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर कामिल यकीन भरोसा करते हुए इस अमल को पढ़ लेना। इंशाअल्लाह आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज तुम्हारे घर में खुशियों के ढेर लगेंगे। दोस्तों भाइयों बहनों अमल समझाने लगा हूँ वक़्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए, खुदारा एक एक जुमला, एक एक वर्ड बच्चों की तरह समझाऊंगा। इसकी वजह यह है साथियों भाइयों बहनों, ये अमल बार बार ऐसी वीडियो नहीं मिलती। ये वीडियो आपके लिए किसी तोहफे से कम नहीं है। दोस्तों भाइयों बहनों ये कुरानी अल्फाज पढ़ने वाला मुस्तजाबुद दावत हो जाता है, रब से फिर जो मांगता है मिल जाता है। आज अगर आप कोई अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहते हैं, आज अगर कोई फ़िक्र व फाके से निकल कर, गुर्बत से निकल कर, तंग दस्ती से निकल कर कामयाब होना चाहता है, आली मकाम पाना चाहता है, अल्लाह के ख़जानों को लूटना चाहता है, तो आपने सिर्फ 3 कुरानी अल्फाज को या रब्बना के साथ बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है। मेरा रब ख़जानों के मुंह खोल देगा, वो जो सारी उम्र न मिल सका। इस अमल को पढ़ते साथ ही, सिर्फ 3 कुरानी अल्फाज पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। बाज़ औक़ात आपने बहुत सी दुकानों पर, घरों में लोहे कुरानी को लटकते हुए देखा होगा। लोग दीवारों पर लगा देते हैं, दीवारों पर लिख देते हैं। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जिन घरों की दीवारों पर लोहे कुरानी लिख दी जाती है, इस घर में तमाम शैतानी असरात मौजूद हैं तो ख़त्म हो जाते हैं। इस घर में कभी जादू जिन्नात असर नहीं करते, किसी भी तरह की नज़र बद हसद के असरात मौजूद ही नहीं रहते। इसीलिए लोग लोहे कुरानी को अपनी दुकान, दफ्तर, कारोबार, घरों में लगाते हैं ताकि घर से तमाम शैतानी नहुसतें, परेशानियां, मुसीबतें, तंग दस्तियाँ ख़त्म हो जाएं। अब अगर ये लोहे कुरानी घर में सिर्फ लगाने से इतने फ़ायदे होते हैं, और जो बंदा आज, जो मोमिन की ईद का दिन है, जो अल्लाह के हुजूर अपने गुनाहों की बख्शिश का दिन है, जो तमाम दिनों का सरदार दिन है, साथियों भाइयों बहनों आपने कोशिश करना कि आज जुम्मे के दिन जैसे ही मेरी वीडियो मिले, कोशिश करना आज ही पढ़ लें। अगर आज ना पढ़ सके तो फिर इस अमल को पढ़ने के लिए दिन की कोई पाबंदी नहीं, साल के 365 दिन मौजूद है, जब दिल करे इस अमल को पढ़ लेना। साथियों भाइयों बहनों
یہ کوئی قرآنی الفاظ کو کوئی پڑھتا ہے تو اللہ والے فرماتے ہیں اللہ اپنی عظمت کے مطابق اجر و ثواب اور اپنی عظمت کے مطابق انعامات سے نوازتا ہے۔ اگر کوئی آپ بھی اللہ کے اجر و ثواب کو دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کے معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کے خزانے لوٹنا چاہتے ہیں، تو دنیا جہاں کے تمام کاموں کو چھوڑ کر آج دوستو بھائیو بہنوں اس عمل کو لازمی پڑھ لیجیے گا۔ یہ 3 قرآنی الفاظ کو پڑھ کر رب کریم سے مانگیے گا۔ آپ نیا گھر مانگیں گے آپ کو ملے گا، گاڑی مانگیں گے گاڑی ملے گی، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے، دنیا کی ہر شے خود چل کر آپ کے قدموں میں آئے گی۔ میرا رب بڑا رحمان ہے، بڑا کریم ہے، جب دینے پر آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کر عطا فرماتا ہے۔ ہمیں مانگنے کا طریقہ ہی نہیں آتا۔ آج جو میں کامل وظیفہ بتانے جا رہا ہوں یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو بے بس ہو جاتے ہیں، جو مایوس ہو جاتے ہیں، جو لاچار ہو جاتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ وہ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتے۔ آج اپنی بے بسی سے، لاچاری سے، مجبوری سے جان چھڑا کر ساتھیو بھائیو بہنوں یہ 3 قرآنی الفاظ پڑھ کر اللہ کریم سے مانگے، میرا یقین ہے دنیا کی ہر شے خود چل کر آئے گی۔ ماں باپ اپنے بچوں کے روشن نصیب کے لیے جمعۃ المبارک کے دن آج الف لام میم اور یا ربنا کو بتائی ہوئی طریقے سے پڑھ کر دیکھیں، بیٹیوں کے رشتے ہو جائیں گے۔ جوان بیٹے جو گھر میں نوکری کے لیے پریشان بیٹھے ہیں، در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، آج ماں باپ اپنے بچوں کے روشن نصیب کے لیے اس عمل کو پڑھ لیں۔ یہ بڑا ہی کامل وظیفہ ہے، پڑھ کر دیکھیں انشاءاللہ۔ وظیفہ پڑھتے ہی آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے مانگنا اتنا آسان طریقہ بتا دیا۔ اللہ سے خزانہ لوٹنا کتنا آسان ہے۔ خدا میری آپ سے گزارش ہے کہ آج وہ لوگ جو رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، آپ کسی کو قابو میں کرنا چاہتے ہیں، آج کل کیا ہوتا ہے رشتوں میں، آپ کی کامیابی میں، آپ کے کاروبار میں کوئی تایا، ماما، چاچا، پھوپھی، رشتہ دار، ہمسائے رکاوٹ بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں، آپ کے سامنے پہاڑ بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں کہ آپ ایسی کسی کو اپنے اگر قابو میں کرنا چاہتے ہیں، کسی کے سخت دل کو نرم کرنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنے نقش قدم پر چلانا چاہتے ہیں، کسی کو اپنے مٹھی میں کرنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی بات منوانا چاہتے ہیں، تو یہ 3 قرآنی الفاظ پڑھتے ساتھ ہی یہ عمل دولت کا ایک خزانہ ہے۔ یہ عمل آپ کی ہر حاجت کو، ہر مراد کو پورا کر دیتا ہے۔ اس عمل کو پڑھتے ہی اللہ بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ وہ اسباب بنانے والی ذات ہے، وہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے، وہ 1 لاکھ پر 70 لاکھ دینے پر تیار ہو جاتا ہے۔ آج وقت ہے اللہ کریم سے مانگنے کا، آج وقت ہے ساتھیو بھائی بہن اللہ سے خزانے لوٹنے کا۔ آج بے گھر ہے، کرائے کے مکان پر رہتے ہیں، اپنا ذاتی مکان چاہتے ہو، مانگو۔ آپ گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، ساری زندگی گناہ کی ہے، اللہ کی نافرمانی کی ہے، لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، شرابی زانی رہ چکے ہیں۔ آج آپ نے ساتھیو بھائی بہنوں الف لام میم اور یا ربنا کو پڑھ کر اپنے گناہوں کی توبہ کر کے مانگیں۔ دیکھو میرا رب مسلح چھوڑنے سے پہلے پکا سچا مومن بنا کر اٹھائے گا۔ آپ کے گناہوں کی بخشش کا ساتھیو بھائی بہنوں آپ کا جسم ہلکا ہو جائے گا۔ ساتھیو بھائی بہنوں آج اپنے محبوب سے محبت کے لیے وظیفہ پڑھ کر دیکھو، اللہ آپ کے محبوب کے دل میں اس عمل کے پڑھتے ہی ایسی محبت پیدا کر دے گا کہ وہ دنیا سے لڑ جائے گا، کیونکہ یہ محبت کا وظیفہ ہے، یہ دولت کا وظیفہ ہے، یہ مالدار ہونے کا وظیفہ ہے، یہ رزق کا وظیفہ ہے، یہ ہر حاجت کو پورا کرنے والا وظیفہ ہے۔ انگلش میں بتا دوں یہ وظیفہ فور حاجات، وظیفہ فور منی، وظیفہ فور پاورفل وظیفہ ہے یہ دوستو بھائی بہنوں۔ آج آپ نے اس عمل کو انشاءاللہ پڑھتے ہی آپ کی بڑی سے بڑی حاجت، بڑی سے بڑی مراد پوری ہو جائے گی۔ دوستو بھائی بہنوں لوگ کہتے ہیں والآخر درود پاک کے ساتھ یہ وظیفہ